वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 3 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब पहुँच गए हैं। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़री। मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज ईशा और नवाफिल अदा किए। उम्मत मुसलमा मुल्क और कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ की। फ़लस्तीन और मकबूजा कश्मीर के हक़ में भी ख़ुसूसी दुआ। सऊदी अरब पहुँचने पर मदीना के गवर्नर ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। शहबाज शरीफ और गवर्नर मदीना की एयरपोर्ट लाउंज में मुलाकात हुई। गैर रस्मी मुलाकात के दौरान पाक सऊदी ताल्लुकात पर गुफ्तगू की गई। दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात को मुस्तक़बिल में भी मजबूत बनाने पर इत्तेफाक किया गया। शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद से मुलाकात भी शेड्यूल है। दौरान परवाज़ वज़ीर आज़म मुसाफिरों से घुल मिल गए। शहबाज शरीफ ने बच्चों के साथ बातचीत भी की। वज़ीर आज़म कमर्शियल परवाज़ के ज़रिए मदीना मुनव्वरा पहुँचे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ और आला सतह वफ़द उनके हमरा है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़री। मरियम नवाज़ ने आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुज़ूर दरूद व सलाम पढ़ा। मुल्क और कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआएं की। फ़लस्तीन और मकबूजा कश्मीर के हक़ में भी ख़ुसूसी दुआ। वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ जद्दा से मक्का मुकरमा पहुँच गए हैं। शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान आखिरी अयाम मक्का मुकरमा में गुजारेंगे। वज़रा काउंसिल के रुकन और वज़ीर मुमलिकत शहज़ादा तुर्की बिन मोहम्मद बिन फ़ाहद, वज़ीर खेल शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन तुर्की बिन फैसल और वज़ीर ख़ारिजा शहज़ादा फैसल बिन फ़रहान बिन अब्दुल्ला भी मौजूद हैं। क़यामुल लैल और दुआओं में शिरकत करेंगे। रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों में शब क़द्र की तलाश की जाती है। इस रात की इबादत 1000 महीने की इबादत से अफजल है। जो भी इस रात अज्र और सवाब की नियत से सदक़े दिल से इबादत करेगा, अल्लाह करीम उसके साबका तमाम गुनाह माफ़ कर देगा। शब क़द्र की फजीलत और अहमियत पर उलमा की आरा देखते हैं इस रिपोर्ट में। शब कदर या लैलतुल कदर के मायने कदर और ताज़ीम वाली रात के हैं। इस रात कुरान मजीद का नज़ूल हुआ। यह रात रमज़ानुल मुबारक की 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं और 29वीं रात में से एक है। इस रात की फजीलत के बारे में जामिया नईमिया के सरबराह इलामा रागिब नईमी का कहना है कि शब कदर को अल्लाह ताला ने वो मुकाम और फजीलत अता की है जो किसी भी रात को मुयस्सर नहीं। इस रात कुरान पाक की तलावत, नवाफिल या दीगर इबादत करनी चाहिए। शब कदर अल्लाह तबारक व तआला की अता करदा उन खूबसूरत रातों में से एक रात है जो अपनी इबादत, अपनी अहमियत, अपनी फजीलत और अपने मकाम व मर्तबे से बाकी तमाम रातों से अफजल है। और उसकी फजीलत को कुरान करीम ने इस तरह बयान किया कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो लैलतुल कदर है उसकी जो इबादत या वो उसका मकाम व मर्तबा वो 1000 महीनों की रातों से अफजल है। इस रात की फजीलत के हवाले से जामिया अशरफिया के मुफ्ती शाहिद उबैद का कहना है कि इस रात की बहुत अजमत है। अल्लाह करीम ने इस रात की इबादत को 1000 महीने की इबादत से भी ज्यादा करार दिया है। गोया अगर इस रात 1 घंटा भी इबादत की जाए तो वो 10 साल की इबादत तस्वुर की जाएगी। जबकि इलामा हिशाम लाही ज़हीद का कहना है कि इस रात की बरकतों को किसी सूरत भी ज़ाया करने की जरूरत नहीं। अल्लाह फरमाते हैं लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, ये लैलतुल क़द्र शब कदर 1000 महीने की इबादत के बराबर नहीं बल्कि उससे भी बढ़कर है। शब कदर की इबादत, मग़फ़िरत, अपने गुनाहों की माफ़ी और अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने का। मुल्क की सियासी सूरत हाल के बारे में आपको अपडेट करें तो PTI में इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए हैं। शहरयार आफरीदी के उमर अयूब और अली अमीन गंडापुर पर ओहदों की बंदर बांट के इल्ज़ामात। शेर अफजल मरवत ने शहरयार आफरीदी के बयान की हिमायत कर दी। कहते हैं कि शहरयार आफरीदी ने बिल्कुल ठीक आवाज़ उठाई है, मैं इसकी हिमायत करता हूँ। मुझे पार्टी में साइड लाइन किया जा रहा है। खुर्रम ज़ीशान को सेनेट का टिकट न देकर बानी PTI के फैसले की तौहीन की गई। बैरिस्टर गौहर ने शहरयार आफरीदी को पार्टी मामलात मीडिया में न लाने का कह दिया। PTI के अंदरूनी इख्तलाफात की खबरों ने जोर पकड़ लिया। शहरयार आफरीदी ने कोहाट में जलसे से खिताब करते हुए कहा, पार्टी के अंदर कुछ मुनाफिक और आस्तीन के सांप मौजूद हैं। अब तक खामोश हूँ, मुझे फटने पर मजबूर ना करें। ओहदे आपस में बांट रहे हैं, ये बंटवारा नहीं चलेगा। हम पार्टी के अंदर भी सबको पैगाम दे रहे हैं, ये तुम्हारे बाप की पार्टी नहीं है। पार्टी में पैराशूट लोगों को मुस्तरद करते हैं। वर्कर को उठाए, लॉयलिस्ट को उठाए,
وہ جو پارٹی کی بنیاد ہے اوپر پیراشوٹ ریجیکٹڈ ہے, جنہوں نے خاک کے قبر میں چنے گھومے, آپ پھر ان کو گلے لگا رہے ہیں. ہم ان کو گلے لگانے نہیں دیں گے. عہدے آپس میں بانٹ رہے ہیں, یہ بٹوارا نہیں چلے گا. دوسری طرف شیر افضل مروت بیرسٹر گوہر کے سامنے ہی پھٹ پڑے. گفتگو میں کہا کہ شہریار افریدی نے بالکل ٹھیک آواز اٹھائی ہے, میں اس کی حمایت کرتا ہوں. خرم ذیشان کو سینٹ کا ٹکٹ نہ دے کر بانی پی ٹی آئی کے فیصلے کی توہین کی گئی. میری کھینچا تانی ہو رہی ہے, میری کھینچا تانی ہو رہی ہے, اور جو کر رہے ہیں آپ کو کھل کے ان کے ساتھ میں کروں گا. خان صاحب کو بھی بتاؤں گا, اور یہ مجھے نقصان نہیں دے رہے ہیں. کمبخت میرے ساتھ بغض معاویہ میں پارٹی کے کاس کو نقصان دے رہے ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا شہریار افریدی کو جو بات کہنی ہے پارٹی کے اندر کہیں, سب کے سامنے نہ کہیں. پارٹی میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو کسی اور سے ملے ہوئے ہیں تو اس کا علم نہیں ہے. تحریک انصاف کور کمیٹی اجلاس میں قرآن پر حلف لینے کا انکشاف. پارٹی ذرائع کے مطابق کور کمیٹی میٹنگ میں آپس کی لڑائیوں کی خبریں سامنے آنے کے بعد حلف لیا گیا. قیادت کی جانب سے حکم دیا گیا کہ آپس کی لڑائیوں یا عمران خان کے پیغامات سے متعلق رائے نہ دی جائے. ذرائع کا کہنا ہے کہ بیرسٹر گوہر بانی پی ٹی آئی کا پیغام پہلے عمر ایوب اور شبلی فراز کو پہنچاتے تھے, اور پارٹی رہنماؤں نے متعدد بار ان معاملات پر سوال اٹھائے جن پر تلخی ہوئی. کور کمیٹی کے متعدد ممبران نے پارٹی کے فیصلوں پر سوالات بھی اٹھائے, جس کے بعد قرآن پر حلف لیا گیا تاکہ کشیدگی کم کی جا سکے. دوسری جانب چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر خان نے پی ٹی آئی کے آن لائن جلسے میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ کیا بات ہوئی کہ قرآن پر حلف لیں کہ کچھ لیک نہیں ہوگا, مگر پھر بھی یہ سب کچھ ہو گیا ہے. بلیٹن میں ابھی یہاں پر ایک بریک لیں گے. پاکستان رینجرز جن کی امن و امان کے قیام کو یقینی بنانے کے لیے سیکیورٹی انتظامات, کمرشل ایریاز اور تفریحی مقامات پر سنیپ چیکنگ, موبائل پیٹرولنگ اور گشت جاری ہے. آخری عشرے اور خصوصاً شب قدر کے دوران مساجد, امام بارگاہوں, جماعت خانوں کے سخت نگرانی کے لیے رینجرز کے جوان تعینات رہے. آخری عشرے اور عید الفطر کی تیاریوں کے موقع پر عوام کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے کمرشل ایریاز اور تفریحی مقامات میں سنیپ چیکنگ, موبائل پیٹرولنگ اور موٹر سائیکل گشت کو مزید بڑھا دیا گیا ہے. لاہور میں ڈاکو راج قائم, پولیس تماشائی بن گئی. لاہور میں شادرہ کے علاقے میں روڈ پر دودھ کی دکان پر ڈکیتی, مزاحمت پر ڈاکوؤں کی فائرنگ سے لڑکی سمیت 2 افراد جاں بحق, 1 زخمی. مقتولہ اپنے والد کے ساتھ دودھ کی دکان پر دودھ لینے کے لیے آئی تھی, گولیوں کا نشانہ بن گئی. ایم کیو ایم کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں کراچی کے حالات پر چیف جسٹس سو موٹو کیوں نہیں لیتے, ہمیں اپنی حفاظت کا خود بندوبست کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے. تفصیلات سرفراز قائم خانی کی رپورٹ میں. ایم کیو ایم کے تحت مستحقین میں راشن تقسیم کی تقریب. میڈیا سے گفتگو میں کنوینر ایم کیو ایم ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کہا کراچی میں 50 سے زائد لوگ ڈاکوؤں کے ہاتھوں مارے گئے ہیں, مگر سندھ حکومت نے آواز نہیں اٹھائی. بولے اس طرح کی ناانصافیوں سے ملک تو کیا گھر بھی نہیں چلتے. 50 سے زائد جو نوجوان اس شہر کے مارے گئے ہیں, جو شہید ہوئے ہیں, ان ڈاکوؤں کے ہاتھوں مارے گئے ہیں, اب تک سندھ حکومت نے اس پہ کوئی وضاحتی بیان دیا ہے, کوئی اپنی ذمہ داری قبول کی ہے. سینئر ڈپٹی کنوینر مصطفیٰ کمال کا کہنا تھا ریاست اپنا کام نہیں کر رہی, جبھی ہمیں امداد دینی پڑ رہی ہے. ریاست سرکار اپنا کام نہیں کر رہی. اگر ریاست سرکار لوگوں کے لیے اپنا کام پورا کر رہی ہوتی تو ہم جیسی تنظیموں کو راشن کے بیگ بنا کر سادہ لوگوں کے گھروں تک پہنچانے کی نوبت نہیں آتی ہے. مستحقین کو دیے جانے والے راشن میں آٹا, چاول, چینی, گھی, دالیں اور نمک شامل ہے. کیمرامین نعمان کے ساتھ سرفراز قائم خان, نیو نیوز, کراچی. سندھ ہائی کورٹ میں کراچی, سکھر, شکارپور, گھوٹکی کی امن و امان کی مخدوش صورتحال پر صوبائی جسٹس کمیٹی کا اجلاس ہوا. صدر سندھ ہائی کورٹ بار کا کہنا تھا کہ ڈی جی رینجرز نے بریفنگ دی ہے, اگر شہر کی طرح اندرون سندھ میں بھی رینجرز کو پولیس کے اختیارات ہوں تو وہاں کارروائی کر سکتے ہیں. چیف جسٹس نے 1 ماہ میں امن و امان قائم کر کے 15 روز میں رپورٹ بھی طلب کر لی. جنید شاہ کی رپورٹ. سندھ ہائی کورٹ میں کراچی, سکھر, شکارپور اور گھوٹکی کی امن و امان کی مخدوش صورتحال پر صوبائی جسٹس کمیٹی کا اجلاس میں ڈی جی رینجرز سندھ, آئی جی سندھ غلام نبی میمن, چیف جسٹس عقیل احمد عباسی اور دیگر کی شرکت. اجلاس میں کراچی سمیت صوبے بھر میں امن و امان کے حوالے سے تبادلہ خیال. چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے حکام کو ہدایت دی کوئی کتنا بھی طاقتور ہو اس کے ساتھ رعایت نہ برتی جائے.
सदर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन रेहान अजीज मलिक ने कहा, डीजी रेंजर्स ने इजलास में ब्रीफिंग दी, अगर रेंजर्स के पास शहर की तरह अंदरूनी सिंध में भी पुलिस के इख्तियारात होंगे तो वहाँ भी कार्रवाई करेंगे। उन्होंने कहा कि जो हमारे पास पुलिस के जो इख्तियारात हैं, जो पुलिस की पावर्स हमें दी गई हैं, वो सिर्फ कराची की हद तक दी गई हैं। जो पुलिस की पावर्स हैं वो हमारे पास इंटीरियर सिंध में नहीं है। वो उन्होंने कहा कि अगर हमें इख्तियारात दिए जाएं तो हम उस पर भी काम करने को तैयार हैं। आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन ने कहा, कराची में स्ट्रीट क्राइम, सेफ सिटी और कच्चे के डाकुओं के इशू पर बात की। चीफ जस्टिस ने सिंध में 1 माह में अमन कायम करके 15 रोज में अमन अमान से मुतालिक रिपोर्ट तलब कर ली है। कैमरामैन इफरान बशीर के साथ जुनैद शाह, न्यूज़ कराची। बुलेटिन में अभी यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे। ईद अपनों के साथ मनाने का मिशन। ईद करीब आते ही बड़े शहरों से परदेसियों के आबाई इलाकों को वापसी का सिलसिला जारी है। कराची के लारी अड्डे पर मौजूद मुसाफिर किराए ज़्यादा होने का शिकवा कर रहे हैं। मज़ीद लारी अड्डे की सूरत हाल जानेंगे हमारे नुमाइंदे शहूद कुरैशी से, जो कि इस वक्त कराची सदर के एक बस अड्डे पर मौजूद हैं। शहूद, बताइएगा। ईद करीब आते ही परदेसियों की अपने घर वापसी शुरू हो जाती है और कराची में एक बड़ी तादाद परदेसियों की रहती है। इस वक्त हम सदर के इलाके में मौजूद हैं, जो सदर बस स्टॉप है। यहाँ पर बड़ी तादाद में परदेसी जो है वो अपने घर जाने के लिए आए हुए हैं। यहाँ पर हर परदेसी की ख्वाहिश होती है कि वो अपने घर जाएँ, अपने फैमिली और अपने बच्चों के साथ जो है वो जाकर ईद मनाएँ। इस वक्त भी एक शहरी हमारे साथ यहाँ मौजूद है, हम इनसे जानेंगे किराए में भी कोई फ़र्क है आम दिन के मुकाबले में? अभी किराए ज़्यादा हैं या फिर वैसे ही हैं? आम दिनों में किराया कम होता है और अभी जो ईद के मौके में किराया ज़्यादा ले रहे हैं, डबल ले रहे हैं। अभी इसलिए भी हम परेशान हैं। जी बिल्कुल, जैसा आपने देखा कि शहरी का यही कहना है कि उनकी ख्वाहिश होती है कि वो जो है अपने घर जाकर ईद मनाएं अपनी फैमिली के साथ, अपने घर वालों के साथ। मगर शहरी जो है इस चीज़ से परेशान भी हैं कि आम दिन में जो किराए होते हैं वो मुनासिब होते हैं, मगर ईद करीब आते ही किराए में भी एक इजाफा हो जाता है, जिस वजह से वो एक परेशानी के आलम में मुब्तला हैं और वो हुकाम से अपील कर रहे हैं कि किराए में कमी की जाए ताकि हर परदेसी अपने घर जाके ईद मना सके। जी, रेलवे स्टेशन पर भी मुसाफिरों का रश है। सुबह सवेरे लाहौर का रेलवे स्टेशन लोगों से खचाखच भर गया था। परदेसियों की वापसी पर बात करेंगे। लाहौर रेलवे स्टेशन पर मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अवैस। अवैस, बताइएगा इस वक्त स्टेशन पर क्या सूरत हाल है? बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ रेलवे स्टेशन लाहौर पे और ये लाहौर का मारूफ तरीन रेलवे स्टेशन है। ईद में 2 से 3 रोज़ ही बाकी हैं और लोग परदेसी भाई जो हैं वो बड़ी तादाद में अपने प्यारों के साथ ईद मनाने के लिए जो है वो घरों का रुख कर रहे हैं। और अब यहाँ से रेलवे स्टेशन लाहौर से मुल्क भर के लिए जो हैं वो लोग जाते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 1,78,000 लोग जो हैं वो रोज़ाना जो है वो रेलवे स्टेशन पर आते हैं और रेलगाड़ी का जो है वो सफ़र करते हैं। मगर आज सुबह सवेरे मेरा कैमरा मैन दिखा भी रहा है, जो रश नज़र आता है इससे यूँ लगता है कि ये तादाद जो है वो अब ईद के दिनों में जो है वो तकरीबन डबल से भी बढ़ चुकी है। रेलवे स्टेशन पर जो ट्रेन के किराए हैं वो तो मुनासिब है, मगर बसों का और दीगर जो सवारियाँ उनके किराए में जो है वो इजाफा हो चुके हैं। इसके साथ साथ अब जो है वो स्टेशन पर आएँ तो ओपन टिकट मिल सकती है, बाकी टिकटें जो हैं वो तकरीबन बुक हो चुकी हैं। जी, इस्लामाबाद के सरीना होटल में ख़वातीन के लिए लगा ईद बाज़ार, जहां हाथ के बने हुए कपड़े, बैग, दुपट्टे, घरेलू आराइश की अशिया जो ख़वातीन की तवज्जो का मरकज़ रहीं। मज़ीद आइए जानते हैं आमना जुंडुआ की रिपोर्ट में। ख़वातीन की ईद की तैयारियों को 4 चांद लगाने के लिए वफाकी दारुल हुकूमत के पुरसकून माहौल में लगाया बहबूद क्राफ्ट और सरीना होटल्स ने ईद बाजार, जहां लगाए हुनरमंद ख़वातीन ने स्टॉल्स। ईद बाजार में ख़वातीन के हाथ की बनी नित नई खूबसूरत अशिया, जिनमें हाथ की कढ़ाई से बने रिवायती लिबास, दुपट्टे, पर्स, बच्चों के लिबास और ऊन के खिलौने, खूबसूरत बेड शीट्स, रलियां, डाइनिंग शीट्स और हाथ से बने खूबसूरत कुशन्स ने ख़वातीन को अपनी जानिब खींच लिया। ख़वातीन लिबास और रिवायती घरेलू अशिया खरीदने में मसरूफ रहीं। कहती हैं इस बाजार से न सिर्फ पाकिस्तान की सकाफत को फरोग मिल रहा है, मगर साथ ही साथ हुनरमंद ख़वातीन को भी खुद मुख्तार बनाया जा रहा है। जो काम हुआ हुआ ये हाथ का काम, जो कि अब डाइंग एक तरह से चीज़ है, बहुत कम, तो उसको ये प्रमोट करते हैं और अच्छी उनको मुआवजा देते हैं। स्टॉल होल्डर ख़वातीन कहती हैं ईद बाजार जैसे बाजारों का इनकाद हम जैसे हुनरमंद अफराद के लिए बेहद ज़रूरी है। ये सारी चीज़ें हमारी होम बेस्ड वर्कर्स बनाती हैं और उन्होंने ये सारा कुछ जो है ना प्रोवाइड किया और हम उनके लिए ये प्लेटफॉर्म ही हमारी होम बेस्ड वर्कर्स के लिए हम
اور ہمیں خوشی ہے اور کہ خواتین آ رہی اور زیادہ سے زیادہ خواتین آئیں اور ان کو ہر چیز یہاں پہ ملے گی اور یہاں سے پک کریں۔ بہبود کرافٹ کی پروڈکشن مینیجر کا کہنا ہے کہ اس بازار کا مقصد پاکستانی ثقافت کو زندہ رکھنے کے ساتھ ساتھ خواتین کو روزگار فراہم کرنا ہے۔ ہمارا مقصد یہ اسٹال سے گانے کا یہ بھی ہے، جو ہمارے ہوم بیس ورکرز ہیں وہ ایک گھریلو خواتین ہوتی ہیں، ان کو بھی پروموٹ کیا جاتا ہے تاکہ یہاں جو سیلز ہوتی ہیں انہی سے ان کے جو گھر ہیں وہ چل رہے ہوتے ہیں۔ یہ لوگ آتے ہیں اور بہت اپریشیٹ کرتے ہیں ہمارے اس کام کو، کیونکہ ہمارا کام سب ہینڈ میڈ ہوتا ہے، تو عام آپ کو کہیں پہ ہینڈ میڈ نہیں ملتا، لیکن لوگ بہت پسند کرتے ہیں، اس لیے ہم نے آج خاص عید بازار لگایا ہے۔ چاروں طرف خواتین اپنی من پسند چیزیں دیکھ کر پھولے نہیں سما رہی۔ کیمرہ مین محمد جنید کے ساتھ آمنہ جنجوا، نیوز اسلام آباد۔ عید کی تیاریاں جاری، خواتین کے ہاتھوں کی خوبصورتی میں اضافے کے لیے نیل آرٹ میں دلچسپی۔ خواتین نے نیل آرٹ کے نئے ڈیزائنز بنوانے کے لیے پالرز کا رخ کر لیا ہے۔ تفصیلات کے لیے آئیے دیکھتے ہیں فاقرہ خلیل کی رپورٹ۔ دوسروں سے منفرد نظر آنے کے لیے خواتین اور بچیاں ناخنوں پر نئے نئے ڈیزائنز بنواتی ہیں۔ خواتین اور لڑکیاں اپنے لمبے ناخنوں پر نیل آرٹ کرواتی ہوئی نظر آئیں تو وہیں کسی نے آرٹیفیشل ناخن لگوا لیے۔ بس یہ اتنا کامن ٹرینڈ بن گیا اب کہ جیسے کپڑوں سے عید پہ تیاری پہلے لگتا تھا کمپلیٹ نہیں ہے، تو اب نیلز کے ساتھ ایسے لگتا ہے کہ وہ تیاری جو ہے نا وہ کمپلیٹ نہیں ہے، تو اس وجہ سے یہ بھی ایک کمپلسری ٹرینڈ بن گیا۔ عید پہ جو ہے اسپیشل ایک موقع ہوتا ہے جس کے اوپر عورتوں کا دل کرتا ہے کہ ہم تیار ہوں، فیشیل بھی کریں، اسکن بھی اچھی ہو، نیلز بھی اچھے ہوں۔ تو یہ نیلز جو ہوتے ہیں ظاہر آپ جیسٹرز دیتے ہیں تو جو آپ کے ہاتھ ہلتے ہیں لوگ دیکھتے ہیں، اٹریکٹ ہوتے ہیں، پوچھتے ہیں۔ پارلر انتظامیہ نے کہا خواتین عید کے موقع پر کپڑوں کی مناسبت سے نیل آرٹ کرواتی ہیں، ایکریلک، گلیٹر اور دیگر منفرد ڈیزائنز بنوائے جاتے ہیں۔ خواتین اپنی عید کی تیاریوں میں مصروف ہیں اور جن کے جو کپڑے ہیں ان کے ساتھ میچنگ جو نیل آرٹس ہو رہے ہیں، ان کے کپڑوں کے کلرز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون کیا کرواتا ہے، اور دوسرا ہے کہ انسان کی ہوتی ہے کہ کوئی ہیوی لک پسند کرتا ہے، کوئی تھوڑا میڈیم، تو وہ آپ کی اپنی شوق ہے۔ سٹونز، کوئی کروم، کوئی فرینچ، کوئی اومبرے، سب ڈفرینٹ نیل آرٹس کرا رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا نت نئے ڈیزائنوں پر مبنی یہ انداز باقاعدہ ایک آرٹ کی شکل اختیار کر گیا ہے، لہٰذا فیشن انڈسٹری میں بھی اس کی مقبولیت تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ دورہ جدید میں نیل آرٹ زوروں پر ہے، اسی لیے عید کے قریب آتے ہی ہر صنف نازک اپنے ہاتھوں میں جہاں رنگ بھرتی ہیں وہیں نیل آرٹ کے نئے نئے ڈیزائنز بھی بنواتی ہیں۔ کیمرہ مین فرحان شیخ کے ساتھ فاقرہ خلیل، نیوز لاہور۔ جھلملاتے جاذب نظر ملبوسات کی خریداری کے بعد خواتین لباس کی میچنگ دوپٹہ ڈھونڈنے میں مشغول ہیں، کوئی پیکو کروا رہی ہے تو کوئی رنگ سازوں کی دکان کے چکر لگا رہی ہے۔ سمیہ خورشید۔ خوبصورت اور دیدہ زیب ملبوسات کی خریداری کے بعد باری آتی ہے میچنگ دوپٹوں کو خریدنے یا رنگوانے کی۔ ملبوسات کے چناؤ کی طرح خواتین میچنگ دوپٹوں پر بھی زور دیتی ہیں۔ آئے ہیں ہم اور ذرا تھوڑا دوپٹہ نہ ہو تو پھر ذرا مشکل ہو جاتا ہے اس کو اپنی پسند کا میچنگ لینا دوپٹہ۔ میچنگ ہو تو ذرا مزہ آتا ہے، اچھا لگتا ہے نا۔ ملبوسات سے دوپٹے کی میچنگ ایک اہم مرحلہ ہے۔ خواتین کا کہنا ہے عید کا جوڑا تو خرید لیا، اب بس میچنگ کا دوپٹہ ڈائی کرانا ہے۔ اس طرح ملبوسات میں مزید دلکشی آ جاتی ہے۔ بالکل، دوپٹہ ہی تو مین ہوتا ہے، دوپٹہ ہی تو عید کس لیے ہوتی ہے؟ عید اسی لیے ہوتی ہے کہ دوپٹہ پہنے، چوڑیاں پہنے، مہندی لگائیں۔ جو ایک خاتون کا امیج ہوتا ہے نا وہ دوپٹے کے بغیر میرے خیال سے کمپلیٹ ہے، نہیں انکمپلیٹ ہے۔ کپڑوں کی میچنگ کے دوپٹے رنگنا رنگ ساز کا ہی خاصا ہے۔ دوپٹوں کی رنگائی عید کی تیاری کا اہم مرحلہ ہے۔ قوس و قزح سے بکھرے پڑے ہیں یہاں رنگ دوپٹہ گلی میں دوپٹوں پہ۔ خواتین کا کہنا ہے رنگوں کی زبان بولتے یہ دوپٹے ہمارے عید کا جوڑا اور عید کو مکمل کرتے ہیں۔ کیمرہ مین شاہر ستار کے ساتھ سمیہ خورشید، نیوز کراچی۔ بلیٹن میں واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ عید الفطر پر بچوں کا سب سے پسندیدہ تفریحی مقام لاہور چڑیا گھر بند رہے گا۔ تعمیراتی کام کی وجہ سے یہ چڑیا گھر بند ہونے کے باعث لوگوں کو بھاری کرایہ لگا کر جلو یا پھر سفاری پارک اب جانا پڑے گا۔ عید آ گئی مگر بچے اس بار سستی تفریح سے محروم رہیں گے۔ سابق نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے لاہور چڑیا گھر کو بین الاقوامی معیار کے مطابق تعمیر نو کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ کام مکمل نہ ہونے کی وجہ سے چڑیا گھر عید پر کھل نہ سکا۔ لاہور چڑیا گھر میں نہ صرف اندرون شہر سے لوگ اپنے بچوں کے ہمراہ تفریح کے لیے آتے ہیں بلکہ دور دراز سے لوگ سستی تفریح کے لیے لاہور کے چڑیا گھر کا رخ کرتے ہیں۔ اوپن ہونا چاہیے زو کو، کیونکہ انٹرٹینمنٹ کے علاوہ اور کوئی الٹرنیٹو نہیں ہے۔ 3 دنوں کی چھٹیاں ہیں تو ان کو چاہیے کہ زو کھولے اور ہم ادھر جا کے فن کریں۔ جو ایک ایکٹیویٹی تھی جس میں بچے جا کے تھوڑا انگیج ہو جاتے تھے اور تھوڑا ٹائم اچھا گزر جاتا تھا۔ ڈی جی وائلڈ لائف مدثر ریاض ملک نے کہا ہے کہ چڑیا گھر کو بین الاقوامی معیار کا بنانے کی وجہ سے وقت لگ رہا ہے۔ 1 ماہ بعد چڑیا گھر کو نئے جانوروں اور پرندوں کے ساتھ کھول دیا جائے گا۔ لاہور زو میں جو کام ہے
वो पूरी इसके रीवैम्पिंग का काम हो रहा है, क्योंकि ये बहुत स्ट्रक्चर ओल्ड हो गए थे, नई फैसिलिटीज़ हम लेकर आ रहे हैं। उम्मीद है कि महीने 2 महीने के अंदर इंशाल्लाह ये रेडी हो जाएगा। महकमा वाइल्ड लाइफ ने ईद पर बच्चों के लिए सफारी और जलो पार्क को बेहतरीन इंतजामात के साथ खोल दिया है, जहां न सिर्फ जानवर बल्कि परिंदे और मछलियां भी लोगों की तवज्जो का मरकज बनेगी। कैमरामैन जामिन के साथ अब्दुल वहाब शाहिद, न्यू न्यूज़ लाहौर। न्यू न्यूज़ का प्रोग्राम क़िरत का सुल्तान में सेमीफाइनल मुकाबले जारी हैं। आज चौथे सेमीफाइनल में मोहम्मद अली और कारी खुजैमा शाकिर किस्मत आजमाई करेंगे। ईमान अफरोज़ मुकाबला आज दोपहर 4:01 पर न्यू न्यूज़ पर नशर होगा। इस बुलेटिन से इतना ही। आप देखते रहिए न्यू न्यूज़।